सबीन साहिबा, पाकिस्तानी आपसे पूछते होंगे कि आखिर हमारी इंटरनेट की सर्विस कब सही होगी, कब हमें 4G के नाम पे 4G मिलेगा, 5G के ख्वाब दिखाए जा रहे हैं, क्या आपको लगता है ये ख्वाब इतने आसानी से पूरे होंगे? सबीन साहिबा जी, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया। देखें, दो बातें हैं। एक तो हमें इस चीज़ को समझना पड़ेगा कि हम जो है वो हम पाकिस्तानी कौम है, हमें हर चीज़ का ख्याल उस वक्त आता है जब बिल्कुल सर पे खड़ी हो जाती है। तो तकरीबन 1 साल पहले जो है वो हमारे वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने डिजिटल नेशन, डिजिटल पाकिस्तान का जो है वो एक विजन, जो कि बहुत ज़बरदस्त विजन है, उस पे हमने काम शुरू किया और बहुत स्पीडी काम, मतलब इस हद तक कि मुझे लगता है कि बाकी किसी और उसमें हम इस फील्ड में इतनी तेज़ी से हमने काम नहीं किया होगा या हमने इसके माइलस्टोन्स अचीव नहीं किए होंगे, मगर इसमें हमने मुख्तलिफ गोल्स अचीव किए। उसके बावजूद हम एक ऐसी कौम है जो मुसलसल जो है वो जंग का शिकार है, बैरूनी भी और अंदरूनी तौर पे भी। तो बहुत जगहों पे असेंबली में भी के फ्लोर पे भी और बहुत हमारे कुलीग्स और जहाँ हम जाते हैं मुख्तलिफ जो है वो कॉन्फ्रेंसेस में, मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में लोग हमसे सवाल करते हैं, तो हर जगह की अपनी डायनामिक है। कुछ सूबे ऐसे हैं जैसे KPK के कुछ इलाके हैं, इंसर्जेंसीज के, बलूचिस्तान के इलाके हैं, वहाँ पे जो इंटरनेट की सर्विस है वो हमारा कसूर नहीं है। मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर अलाउ करता है, हमारे पास से सारी चीज़ें हुई भी होती हैं, बट मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर अलाउ करता है कि कहाँ पे 2G जो है वो अलाउ कर देंगे, 4G प्रॉपर आ रहा है, नहीं आ रहा, या कहाँ पे नहीं है। इसी तरीके से बहुत सारे और हमें मसाइल का सामना है, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं, जैसे ये हमारा मसला नहीं था, मगर अभी कुछ अरसे पहले जो है वो एक सबमरीन केबल जो है वो प्रॉब्लम में आ गई थी। उससे पहले इसी साल के शुरू में जनवरी फरवरी में भी जो है एक सबमरीन केबल जो है वो मिडल ईस्ट के मुकाम पे वो टूट गई थी और उसमें कुछ फॉल्ट आ गया था, जिसकी वजह से काफ़ी अरसे तक हमारी इंटरनेट सर्विस जो है वो थोड़ा बहुत तातुल का शिकार रही। तो इस तरीके के मुख्तलिफ जो है वो टेक्नोलॉजी के साथ साथ आपको पता है ये चीज़ें हर वक्त की एक जो है वो ट्रबल शूटिंग मांगती हैं और इसकी रिपेयर मेंटेनेंस फ़ौरन होनी चाहिए। मगर उसके अलावा जहाँ जहाँ चाहे ऑप्टिकल फाइबर हो, चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर हो, चाहे हमारी जो सर्विसेज हो, उसके बेहतर बनाने के लिए जो भी इक़दाम हैं वो हम कर रहे हैं और इंशाल्लाह इसको मज़ीद तेज़ करेंगे। मुझे पता है कि जिस तेज़ी से जो है वो हमारी कौम इस वक्त जो है वो मोर देन 3 मिलियन लोग जो है उनको हम ये सप्लाई, हमारी सर्विसेज जो है वो इंजॉय कर रहे हैं ऑल ओवर पाकिस्तान, मगर उसके बावजूद भी इट्स नॉट इनफ और इसमें जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं उसको बहुत जल्द हम इंशाल्लाह दूर करेंगे। उसके लिए कोशिशें जारी हैं और टाइम के साथ साथ चीज़ें बेहतर हो रही हैं। ठीक, अब जाहिद खान साहब भी हमारे साथ हैं। जाहिद खान साहब, आपकी नज़र में ये बिलावल साहब की जो कहते हैं कि 4G के नाम पे 3G दे रहे हैं, वज़ीर आज़म 5G का ख्वाब दिखा रहे हैं, आपको ये ख्वाब पूरा होता हुआ नजर आ रहा है जाहिद खान साहब? शुक्रिया। मैं इस पे देखे ना, एक तो आपने प्रोविंशियल IT मिनिस्टर ले लिया, उसने भी अपनी बात कर दी, फिर आपने फेडरल से पार्लियामानी सेक्रेटरी ले ली, उसने भी अपनी बात की। तो मेरे ख्याल में वो दोनों मेरे से ज्यादा बेहतर इसलिए जानते हैं कि दोनों उसी के अंदर ही है। वैसे आपके सूबे के अंदर तो बहुत सारी जगहों पे नेटवर्क भी नहीं आता जाहिद साहब। आई थिंक यू वुड लाइक टू एड्रेस दैट इशू आल्सो। मैं उस पे आ रहा हूँ। आप सही कह रहे हैं। देखिए, हकीकत तो है हमारे मुल्क के अंदर तो मुश्किलात है। उस मुश्किलात खासकर हमारे सूबे में और बलूचिस्तान में इन इलाके हैं कि जहाँ से दहशतगर्द इसको यूज़ करते हैं और उससे दहशतगर्दी बहुत ज़्यादा तेज़ी में चलती है। तो जाहिर है कि वहाँ पे वो भी तो इंटीरियर मिनिस्ट्री के और फेडरल गवर्नमेंट के, प्रोविंशियल गवर्नमेंट के वसातत से उस चीज़ों के लिए कुछ रोकथाम तो करते हैं, लेकिन जाहिर है कि वहाँ पे मुश्किलात है। और ख़ासकर जो बॉर्डर एरियाज़ है जो अफगानिस्तान से मिलते हैं, जो डिस्ट्रिक्ट्स है, जो पहले पाटा थी वो अभी जब शटल एरिया में आ गए, तो वहाँ पे ज़्यादा मुश्किलात है। तो हुकूमत को चाहिए कोशिश करिए। मेरे ख्याल में हुकूमत कोशिश कर भी रहे हैं, फेडरल गवर्नमेंट कोशिश कर रहे हैं और दोनों कोशिश कर रहे हैं कि इस मुश्किलात को दूर करें, क्योंकि इस वक्त ये ज़रूरत है दुनिया की। ये कोई ऐसा चीज़ नहीं है। इंटरनेट पूरी दुनिया में इस वक्त जिस तरीके से डिजिटल इंटरनेट वगैरह के ज़रिए से सारी चीज़ें चल रही है, तो ये भी ज़रूरी है। तो चाहिए, हुकूमत को चाहिए, दोनों तो सूबाई हुकूमतों को भी चाहिए और फेडरल हुकूमत को भी चाहिए कि जितना भी मुमकिन है इनसे जितने भी वसाइल है कि उसमें जितना पेशरफ कर सकते हैं वो बेहतर होगा। बिल्कुल ठीक। रियासत अली आज़ाद साहब मेरे साथ मौजूद हैं, नामवर कानूनदान है पाकिस्तान के और यकीनन वो भी एक इंटरनेट यूज़र है, उनकी एक राय बहुत ज़रूरी है यहाँ पे जानना। रियासत साहब, थैंक यू फॉर योर टाइम सर। अस्सलाम वालेकुम। आपकी नज़र में पाकिस्तान में आज इंटरनेट सर्विसेज का मयार क्या है?
ٹیلی کام سیکٹر کو کہا گیا ہے وزیر اعظم کی طرف سے کہ فروری 2026 تک 5G کا آکشن کریں اور پھر 5G کی تیاری کریں، جبکہ آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان میں نہ 5G کے فون ہیں نہ 5G کا انفراسٹرکچر ہے، سب پریشان ہیں. ڈو یو تھنک یہ ٹیکنالوجی اپ گریڈ پاکستان حاصل کر پائے گا ریاست صاحب آپ کی نظر میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تعالیٰ بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے. دیکھیں لوگ جو کنسرن لوگ ہوتے ہیں، جو منسٹری سے ہوتے ہیں، گورنمنٹ سے ہوتے ہیں، وہ تو آپ کو ایک پازیٹیو پہلو ہی دیتے ہیں. انہوں نے کبھی بھی ان پہلوؤں پہ کبھی ذکر خیر نہیں فرمایا، کبھی انہوں نے عوام کی نمائندگی کرتے ہوئے ان کے دل کی بات نہ سنی ہے نہ کہی ہے. میں آج آپ کے سامنے اس شو میں بیٹھا ہوں، آپ نے 2 دفعہ لنک مجھے بھیجا ہے اور یہاں پہ جو نیٹ ہے وہ کام نہیں کر رہا. میں E11 اسلام آباد میں رہتا ہوں، جو پاکستان کا کیپٹل ہے، جو دل ہے پاکستان کا. وہاں پہ 4G کیا مجھے تو لگتا ہے 3G بھی بیمار ہو کے چل رہا ہے شاید. تو جب تک یہ چیزیں بس دیکھیں عوام کو سونے خواب تو حکومتیں دکھاتی ہیں. پرائم منسٹر آپ ہمیں مثالیں دیتے ہیں 5G کی، ہمیں مثالیں دیتے ہیں آسٹریلیا اور یو کے اور یورپ اور پیرس اور آسٹریلیا کی کہ وہاں پہ آئینی کورٹس ایسے کام کر رہی ہو. بھائی آپ اپنی ملک کے اندر آپ اپنے جو اصل ریئلٹی ہے، جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہے وہ تو دیکھیں. آپ نے ایک نیٹ ہے جس کے اوپر بہت سارے لوگ آن لائن بزنس کرتے ہیں، بہت سارے لوگ اس نیٹ کے ذریعے اربوں خربوں کا بزنس کرتے ہیں. آپ ان کو یہ سروس ہی بلا تعطل نہیں دے پاتے. اگر دیتے بھی ہیں تو اتنی ڈسٹارشن اور اتنی ویک سروس ہوتی ہے کہ لوگوں کا کام ہی نہیں ہوتا. کہاں آپ اس دنیا کو اور لے کے جا رہے ہیں؟ یہاں پہ 5G کہنے کو آپ 6G بھی کہہ سکتے ہیں، یہ آپ کا پریروگیٹو ہے، آپ کو کوئی اس کو کہنے پہ تو کوئی پابندی نہیں ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اتنی پور سروس ہے پاکستان کے اندر نیٹ کی کہ اس کی مثال آپ کمپیریزن کسی جگہ پہ کریں تو اس کا نہیں ہو سکتا. اچھا میں علی آپ بریک پہ جانے سے پہلے آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں. ڈو یو تھنک کہ وزیر اعظم نے جو ڈیڈ لائن دی ہے فیبروری 2026 کی ٹو آکشن 5G اسپیکٹرم، از اٹ پاسبل؟ کتنا ٹائم لگے گا آپ کو لگتا ہے 5G کو ایگزیکیوٹ کرنے میں آن دا گراؤنڈ لیول؟ دیکھیں پولیٹیکل ول ہو اور کمپیٹنٹ ہو تو اینی تھنگ از پاسبل. ایلون مسک جیسے کہتے ہیں نا کہ اف یو گیو یور گول 6 months تو آپ کو 6 months لگیں گے. وہ ایک ہفتے کا آپ ٹارگیٹ رکھیں، وہ چیزیں ایک ہفتے میں بھی اچیو ہو سکتی ہیں. تو اٹس ویری ڈویبل. اور یہاں میں کہنا چاہوں گا کہ اپنا کیا کہتے ہیں اسٹار لنک سے بھی ہماری بات چل رہی ہے. جیسے آپ نے کہا کچھ ایسے دیہات اور گاؤں اور ایسے علاقے ہیں جہاں نیٹ ورک کی سروس ہی نہیں ہے، تو وہ سیٹلائٹ انٹرنیٹ جب آ جائے گا تو انشاءاللہ پورے پاکستان اکراس. علی آپ کی بات سننے کے بعد ہر کوئی پوچھے گا آپ سے علی کب آ رہا ہے سیٹلائٹ انٹرنیٹ؟ بہت جلد آئے گا. اور جو یہ اس میرے جو پہلے اسپیکر جو بات کر رہے تھے وہ کہہ رہے تھے 2G بھی نہیں ہے ان کے پاس، تو آن لائٹر نو میں کہوں گا ہو سکتا ہے ان کو اپنا سافٹ ویئر اپڈیٹ کرنے کی ضرورت ہے، تو شاید ان کا پھر چلنے لگے. سر ہے ان کے حالات بڑے، ان کے ارد گرد لوگوں کا تو کیا جا رہا ہے، مشکل سے وہ سروائیو کر رہے ہیں، لیکن از فائٹنگ، از اے بریو مین. میں سبین صاحبہ آپ سے بھی یہ پوچھنا چاہوں گا، ڈو یو تھنک کہ ایگزیکیوٹیبل ہے 5G اسپیکٹرم کا آپشن؟ جی بالکل ایگزیکیوٹیبل ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں پہلے ہمیں یہ سمجھنا پڑے گا ٹیکنالوجی اڈاپٹ کرنے کے لیے اس کی کوئی ٹیکنیکل یہ ایسے نہیں ہے کہ کوئی چیز سروس ہے اور ہم نے دے دی اور وہ آنی شروع ہو گئی. اب اس سے پہلے ابھی ہمیں یو فون اور ٹیلینور کا مرجر تھا، وہ ایک بہت بڑا مشکل بنی ہوئی تھی. ٹھیک ہے، اب بہت ساری چیزیں ایسی ہیں. ابھی ہمارے 5G اسپیکٹرم کے لیے کچھ لوگ کورٹ میں گئے ہیں، اس میں بہت سارے وینڈرز ہمارے ساتھ مختلف کمپنیز انوالو ہیں، ان کی ٹیکنیکلٹیز ہیں، یہ ساری چیزیں دیکھنی پڑتی ہیں. مگر جیسے کہ جو ہے وہ علی نے کہا کہ بالکل جو ہے ہم اس کی پوری کوشش کر رہے ہیں اور ٹیم جو ہے وہ بہت کیپیبل بھی ہے اور بہت اسپیڈی اس کے اوپر جو ہے وہ کام ہو رہا ہے. اور انشاءاللہ اگر فیبرری میں نہیں تو بائی دا مڈ آف نیکسٹ ایئر، مطلب نیکسٹ ایئر میں آپ کے پاس 5G ہوگا. اچھا اسٹارلنک جب ہمارے پاس آیا تھا، میں ایک تھوڑی سی بات یہ بتانا چاہتی ہوں کہ اس میں ٹائم اس لیے لگا کہ کوئی نئی ٹیکنالوجی ہمارے پاس آئی. آپ لو آربٹ پہ جا رہے ہیں، آپ کے پاس اس کے اگینسٹ کوئی ایکٹ نہیں بنا ہوا تھا. آپ کو پتا ہے دنیا میں یہی ٹیکنالوجی جو ہے وہ اس کے اپنے پروز اینڈ کونز ہے. جہاں یہ ہمارے لیے فائدے مند ہے وہاں بہت چیزوں میں نقصان دہ ہے. اور پاکستان کو بھی جس طرح سے اور دوسرے ملکوں کو اس وقت سائبر سیکیورٹی اور اس چیز کی بہت ساری ہماری اپنی گریونسز تھے جس کے لیے ہمیں ان چیزوں کو اپنی سیکیورٹی کو سائبر لحاظ سے بھی مضبوط کرنا ضروری تھا. اس کے لیے پہلے ایکٹ بنا، اس کے لیے کاؤنسل بنی، اس کے اوپر کام ہوا، ٹیم بنی. کوئی بھی چیز نئی ٹیکنالوجی آتی ہے تو پھر اس کو ہمیں اڈاپٹ کرنے کے لیے اس کے تمام
तमाम जो पिलर्स हैं उनको पूरा करना पड़ता है। तो बिल्कुल इस वजह से इसमें इतना टाइम लगा, और हमें ये समझना चाहिए कि जब तक फिर होगा ये कि अगर इसके अगेंस्ट इसके ही खुदा ना खास्ता नेगेटिव कोई इफेक्ट्स आने लगेंगे तो यही कौम शोर मचाने लगती है। तो गवर्नमेंट का काम क्या होता है? गुड गवर्नेंस में ये भी शामिल है कि हम वो चीजें जो अडॉप्ट कर रहे हैं या उसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं उसके मुज़र असरात से भी तो अपनी कौम को बचा सकें। बिल्कुल ठीक तो है। इस वजह से हमें ये सब करना जरूरी है, और उसके लिए जो ड्यू टाइम लग रहा है मेरे ख्याल में वो सबकी बेहतरी के लिए